बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना करते हैं लेसन नंबर 13। हम लोग फूड ऑप्टेनिंग स्ट्रेटजीज़ के बारे में ही हम लोग बात कर रहे हैं। पिछले हम लोगों ने लेसन में फॉरेजिंग सोसाइटीज़ के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग पढ़ते अगली जो है वो हम लोग पढ़ते हैं हॉर्टिकल्चर क्या होती है कि ये बिल्कुल स्मॉल स्केल पे, यानी कि सबसे सिंपल सी एक फार्मिंग होती है, खेती बाड़ी होती है, जिसमें आप लोग छोटे छोटे से बेसिक टूल्स आप लोग इस्तेमाल करते हैं। फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल नहीं होता और ना ही कोई आपाशी वाला जो इरिगेशन वाला सिस्टम होता है। मेनली ये डिपेंड करती है ह्यूमन पावर पे, यानी कि इंसान अपने हाथों से ही जो करना होता है, जो कुछ भी करना होता है। हॉर्टिकल्चरलिस्ट जो हैं हॉर्टिकल्चरलिस्ट वो यूज़ करते हैं कल्टीवेशन टेक्निक्स को, जिसको कहते हैं स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन भी हम लोग कहते हैं। इसको हम लोग अभी आगे जाके पढ़ेंगे। हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स कौन कौन सी होती हैं? क्रॉप जो ग्रो की हैं आज तक जो हॉर्टिकल्चरलिस्ट ने, वो 3 तरह की होती हैं। ट्री क्रॉप्स होती हैं, सीड क्रॉप्स होती हैं और रूट क्रॉप्स होती हैं। ट्री क्रॉप्स वो होती हैं कि आप लोगों के जो फल और सब्जियां वगैरह होती हैं ना, वो दरख्त के ऊपर लगती हैं। जैसे बनाना देख लें, फिग्स हैं यानी कि खजूरी हैं, उसके अलावा डेट्स हैं जो खजूरी, और कोकोनट्स वगैरह, ये सारी चीज़ें आप लोगों की दरख्तों के ऊपर लगती हैं। ठीक है। उसके अलावा सीड क्रॉप्स होती हैं, उनमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है, यानी कि जो दानों की शक्ल में जो है ना वो होती हैं। अब जैसे गंदम हो गया, बाजरा हो गया, मकई हो गया, इस तरह की सारी जो चीज़ें होती हैं ये सीड क्रॉप्स में आती हैं। और रूट क्रॉप्स होती हैं जो जड़ों में जाके उगती हैं, उनमें ज़्यादा स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा होते हैं। इसमें आप लोगों के आ जाते हैं जो मीठे आलू होते हैं, ये दूसरे आलू हो गए, कचालू हो गए, अरवी हो गई, इस तरह के जो है ना ये सारी रूट क्रॉप्स होती हैं। ठीक है, ये आप लोगों के MCQs में आती हैं और वैसे आप लोगों के शॉप में भी ये आ जाती हैं, तो आप लोगों ने इसको अच्छे तरीके से करना है। लेकेंडन माया ऑफ चायपेज मैक्सिको, ये जगह का नाम है। ये इतनी ज़्यादा प्रोडक्टिव है कि आप लोग वहाँ पे ज़मीन पे यानी कि एक से ज़्यादा किस्म की फसलें आप लोग वहाँ पे जो है ना वो काश्त कर सकते हैं। उनमें 3 लेवल्स होते हैं उसके प्रोडक्शन के, कि वो एक ही ज़मीन से 3 हिस्सों में जो है ना वो प्रोडक्शन हासिल करते हैं। और वो कैसे करते हैं कि वो मेंटेन करते हैं इस सारी चीज़ को। ठीक है, यानी कि ट्रॉपिकल जो रेन फॉरेस्ट होती है, जिसमें जहाँ बहुत ज़्यादा बारिशें होती है ना हमारे इकोलॉजिकल सिस्टम्स में, उसमें ऐसे पौधे होते हैं कि उनके जो बीज होते हैं ना, या उनके ऊपर वो जो पोलन ग्रेन्स होते हैं, वो उड़ के दूसरी जगह पे जाते हैं विंड के थ्रू, और वहाँ पे फिर दोबारा से जो है ना वो उगना शुरू हो जाते हैं। ठीक है, तो वो क्या करते हैं कि उनको जो वो खुद ब खुद जो चीज़ें उग आती हैं ना, उनको वो डिस्प्लेस नहीं करते, मतलब उनको उखाड़ के फेंक नहीं देते, उससे वो फिर अपना फूड जो है वो कलेक्ट करते हैं। स्लैश एंड बर्न टेक्निक क्या होती है? जो ऐसे एरियाज़ होते हैं, जो खुले एरियाज़ जो आप लोग एग्रीकल्चर के लिए यूज़ नहीं ना कर सकते, उसको आप लोग स्लैश एंड बर्न के थ्रू आप लोग उसको जो है ना इस काबिल बनाते हैं कि आप लोग उस पर एग्रीकल्चर कर सकें। कि वो आप लोग कैसे करते हैं कि वहाँ पे जितने भी जो जंगली पौधे वगैरह उगे होते हैं, वहाँ पे एक दफ़ा उस सारे को जो है ना वो आग लगा दी जाती है। ठीक है, फिर बाद में क्या होता है कि वो जो छाई बनती है, जो ऐश होती है, ठीक है, वो क्या हो जाती है, वो बहुत ज़्यादा उसमें ना फर्टिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, जिससे ज़मीन की जो ज़रख़ेज़ी है ना वो वापस आ जाती है, और फिर आप लोग वहाँ पे दोबारा से जो है ना फसलें वगैरह उगा सकते हैं। अल नीनो जो है 1990s में हॉर्टिकल्चरलिस्ट को बहुत ज़्यादा तनकीद किया जाता है कि अल नीनो में फॉरेस्ट हैं मदागास्कर और ब्राज़ील और इंडोनेशिया के। हॉर्टिकल्चरलिस्ट ने वहाँ पे स्लैश और बर्न टेक्निक जो है ना वो यूज़ की थी, लेकिन उन्होंने जो आग लगाई थी ना वो उन लोगों के कंट्रोल से बाहर हो गई थी, तो वो जो जितनी उन्होंने लैंड तक लगानी चाहिए थी उससे ज़्यादा बाहर फैल गई थी। इतनी ज़्यादा फैली थी कि इसकी वजह से वहाँ पे फिर कहत पड़ गया था। तो इसकी वजह से हॉर्टिकल्चरिस्ट को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ भी किया गया है स्लैश एंड बर्न टेक्निक के लिए है। नेक्स्ट जो हमारी होती है हॉर्टिकल्चर के बाद आ जाती है पास्टोरलिज्म। इसमें आप लोग क्या करते हैं कि जो पालतू मवेशी होते हैं उसको आप लोग घरों में रखते हैं और उनसे आप लोग फिर खाना लेते हैं, जैसे दूध वगैरह हो गया, गोश्त वगैरह हो गया, सब कुछ आप उसी से लेते हैं। ठीक है, और ये आप लोग उन इलाकों में करते हैं जहाँ पे कल्टीवेशन यानी कि काश्तकारी पॉसिबल नहीं होती। पास्टोरलिज्म जो होती है ये नोमैडिक भी होते हैं, यानी कि एक जगह पर यानी कि बहुत ज़्यादा मूव ऑन करते रहते हैं, या सेमी नोमैडिक होते हैं कि कभी मूव ऑन किया, कभी एक जगह पर टिक के बैठ गया। इनकी छोटी छोटी फैमिली के ऊपर मुश्तमिल कम्युनिटीज़ होती हैं। पास्टोरलिस्ट जो है ना वो काश्तकारों के साथ भी अपना रेगुलर कांटेक्ट रखते हैं, ताकि वो अपनी जो डाइट्स हैं उनमें जो है ना वो उनकी जो प्रोडक्शन वाली जो चीज़ें होती हैं वो उनको भी वो शामिल कर सके, उसको सप्लीमेंट कर सके। तो ये आप लोगों की लाइन भी आती है MCQs में। और जो अनयूज्ड एरियाज़ में कौन सी एफिशिएंट फॉर्म ऑफ प्रोडक्शन होती है, स्लैश एंड बर्न होती है, ये भी आप लोगों के MCQs में आती है।
نیکسٹ آپ آ جائے ایگریکلچر پہ. یہ ہارٹیکلچر کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے. ایگریکلچر میں آپ لوگ کیا کرتے ہیں کہ آپ لوگ ٹیکنالوجیز استعمال کرتے ہیں, اریگیشن استعمال کرتے ہیں, فرٹیلائزرز ڈالتے ہیں, مختلف مشینری اکوپمنٹس آپ لوگ استعمال کرتے ہیں تاکہ آپ لوگ اپنی پروڈکشن جو ہے وہ زیادہ کر سکیں اور زیادہ بڑی پاپولیشن تک اپنا فوڈ پہنچا سکیں. ایگریکلچر جو لوگ کرتے ہوتے ہیں وہ ایک جگہ پر ٹک کر پھر جو ہے نا وہ گھر بنا کر بیٹھتے ہیں, پرماننٹ سیٹلمنٹس ہوتی ہیں. لیبر اسپیشلائزیشن بہت زیادہ ہوتی ہے. جتنی زیادہ ایگریکلچر ہوتی ہے اتنی ہی زیادہ اسپیشلائزیشن ہوتی ہے اور اتنی زیادہ ٹیکنالوجی کو یوز کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جب سے ایگریکلچر آئی ہے تو سوشل اسٹریٹیفیکیشن بہت زیادہ آئی ہے. ایک تو یعنی کہ میل اور فیمیلس کے درمیان بہت زیادہ, یا وہ جو ایک کلاس ڈفرینسز, کلاسز بن گئی ہیں, مڈل کلاس ہے, اپر کلاس ہے, لوور کلاس ہے, یہ سب کچھ ایگریکلچر کے بعد یہ ساری اسٹریٹیفیکیشن ہوئی ہے. پولیٹیکل ہرائکیز بن گئی ہیں, اب ایڈمنسٹریٹو اسٹرکچرز بن گئے. یہ ساری چیزیں ایگریکلچر آنے کے بعد ہوئی ہیں. ایگریکلچر کے بعد آ جاتی ہیں آپ لوگوں کے انڈسٹریلائزیشن. بہت ساری ایسی کنٹریز ہیں جہاں پہ لوگ فوڈ گیٹنگ اسٹریٹجیز جو ہے نا وہ انڈسٹریز میں کرتے ہیں, کارخانے بنے ہوئے ہوتے ہیں وہاں پہ وہ کرتے ہیں. وہاں پہ ایک تو یہ ہے کہ مشینری بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے, چاہے آپ لوگوں نے فوڈ کو پروڈیوس کرنا ہے, حاصل کرنا ہے, یا اس کو اسٹور کرنا ہے, یا فوڈ کو پروسیس کرنے کے لیے بھی جو ہے نا وہ مشینری جو ہے وہ یوز ہوتی ہے. انڈسٹریلائزیشن میں کیا ہوتا ہے کہ آپ لوگ لیبر فورس استعمال کرتے ہیں, آپ لوگ مزدور وغیرہ جو لیبر ہوتے ہیں ان کو آپ لوگ ہائر کرتے ہیں. مارکیٹس کے سسٹم ہوتے ہیں پیچیدہ قسم کے. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو فوڈ کو کمرشلائز بھی کرنا ہوتا ہے, یعنی کہ لوگوں تک وہ شعور آگہی پہنچانی ہوتی ہے, ایڈورٹائز کرنا ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو فوڈ جو اگایا جاتا ہے انڈسٹریلائزیشن کے تھرو, وہ نہ صرف آپ خود استعمال کرتے ہیں بلکہ باہر کے ممالک میں آپ اس کو ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں. بایو ٹیکنالوجی ایک اور کرنٹ ایگزامپل ہے انڈسٹریلائزڈ فوڈ گیٹنگ کی. اور اس کے بعد ایک لیزر لیولنگ بھی ٹیکنالوجی ہے, جی پی ایس ٹرانسمیٹرز یوز ہوتے ہیں ہارویسٹرز میں. اس کے علاوہ یہ جو ساری ٹیکنالوجیز ہیں یہ اب بہت زیادہ فوڈ پروڈکشن پروسیس میں اس کا بہت زیادہ تعاون کرتی ہیں, اور فوڈ کا جو آؤٹ پٹ ہوتا ہے اس کو انکریز کرنے میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں. بہت ساری انوائرمنٹ کو نقصان بھی ہوتے ہیں جب ہم لوگ ایک لینڈ کی جتنی کیپیسٹی ہوتی ہے اس سے زیادہ ہم لوگ اس کو جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. جہاں ہم لوگ جو ٹیکنالوجی کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں, جیسے کیڑے مار دوائیاں ہوتی ہیں, پیسٹیسائڈ یا فرٹیلائزرس کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں, اس کی وجہ سے بھی ہمارے انوائرمنٹ پہ بہت برے اثرات پڑتے ہیں. بایو ٹیکنالوجی کے استعمال کا تو وہ تو ایک الگ ٹاپک ہے. اگر آپ لوگ صرف پیسٹیسائڈس کا دیکھ لیں, کہتے ہیں نا کہ پرانے زمانے کے جو لوگ ہوتے تھے ان میں اتنی زیادہ طاقت ہوتی تھی, اتنی زیادہ انرجی ہوتی تھی کہ آج کل پرانے زمانے کا کوئی بوڑھا ہوتا تھا اس میں زیادہ انرجی ہوتی تھی, آج کل کے ہمارے نوجوان چلتے ہوئے گر رہے ہوتے ہیں. تو یہ کس وجہ سے, یہ ہماری آج کل کی جو خوراکیں ہیں نا یہ ٹیکنالوجی کی وجہ سے بالکل بھی پیور نہیں رہی. بالکل جو ہے نا اب ان میں ملاوٹیں اور وہ جس طرح کے سپرے استعمال کیے جاتے ہیں ان میں اتنی زیادہ انرجیٹک تو وہ بالکل بھی نہیں رہی. ٹھیک ہے, بس اتنی سی ہوتی ہے کہ انسان بس 2 قدم چل لے, ایسے زیادہ تو نہیں. تو آگے یوزفل ٹرمز دی ہوئے ہیں. ہارٹیکلچر کیا ہوتی ہے, اسمال اسکیل پہ جو آپ لوگ کلٹیویشن کرتے ہیں سمپل ٹیکنالوجی کے تھرو, اس میں ایریگیشن نہیں ہوتی. کاربوہائیڈریٹس کیا ہوتے ہیں, ایک پرٹیکولر ٹائپس فوڈ کی ایک پرٹیکولر ٹائپ ہوتی ہے جس سے آپ لوگ یہ والا سورس آف انرجی حاصل کرتے ہیں. ٹراپیکل کا مطلب ہوتا ہے ہیومڈ, جہاں پہ بارشیں زیادہ ہوتی ہیں. ڈرافٹ کا مطلب ہوتا ہے جہاں پہ بارشیں نہیں ہوتی. خشک سالی جس کو آپ لوگ کہتے ہیں. کرٹیسائز کا مطلب ہوتا ہے تنقید کرنا. سپلیمنٹ کا مطلب ہوتا ہے ایڈ آن کرنا, یعنی کہ بڑھا دینا. ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے یہ آپ لوگوں کو اوور آل امپورٹنٹ ہے. سلیش اینڈ برن ٹیکنیک آپ لوگوں کے شارٹ میں آتی ہے. ایگریکلچر انڈسٹریلائزیشن, یہ سارے آپ لوگوں کے لانگ میں بھی وہ پوچھ لیتے ہیں کہ آپ لوگ ان ساری کی ساری اسٹریٹجیز کو جو ہے نا وہ بتائیں. تو آپ لوگوں نے اپنا کانسیپٹ کلیئر رکھنا ہے تو آپ لوگ اس کو آسانی سے کر لیں گے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ایم سی کیوز کے حساب سے آپ لوگوں نے اس کو اچھے طریقے سے پریپیئر کرنا ہے. جو میں نے آپ لوگوں کو ایم سی کیوز بتائے ہیں وہ سارے آپ لوگوں کے آتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ مجھے میرے چینل کو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ریکمینڈ بھی کر دیجیے گا. جو بات نہیں سمجھ آتی آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.